जी अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने लाइफ एक्सपीरियंसेस और जो एक्सपेरिमेंट्स हैं लाइफ के, जो किसी की हेल्प आउट कर सकें। बहुत सारे हमारे नौजवान अपने बहुत सारे इश्यूज़ के साथ हर वक्त किसी न किसी मसले में उलझे होते हैं। तो उसमें सबसे बड़ा मसला साइकोलॉजिकल टार्चर होते हैं, नफसियाती मसाइल होते हैं, या वो वाले इश्यूज़ होते हैं जिसमें आप कसूर नहीं होता लेकिन आपको जानबूझ के घसीटा जाता है, या आपको मजबूर कर दिया जाता है सोसाइटी के साथ एक वार डिक्लेयर कर दें। हालांकि इंसान के अंदर, अगर मुझसे पर्सनली पूछें अल्लाह ताला की हक़ानियत या उस तरह का सवाल, तो इंसान के अंदर तो इतनी पावर नहीं होती कि वो कि अल्लाह ताला की चलाई हुई किसी हवा या समंदरों के किसी पानी से उलझ सके, या इवन किसी मक्खी के मुंह से कोई नवाला छीन सके। तो इंसान कभी ये नहीं सोचता कि यार मैं बहसीत इंसान, मेरे लिए कोई भी मज़हब, कोई भी नस्ल, कोई भी इंसानियत तमाम बराबर हैं। मुझे हर एक के लिए दर्द रखना चाहिए अपने दिल में, अपनी विल पावर को एक्टिव करना चाहिए, लोगों को सिर्फ सुनना चाहिए। हाँ, वो लोग अच्छे होते हैं, वो लोग वाकई एक वली से भी ज़्यादा एक अच्छा दर्जा रखते हैं, जो आपको ओन करते हैं, रिस्पेक्ट देते हैं, मुआशरे में जीने के लिए स्पेस देते हैं, आपको बिल्कुल सेटिसाइज नहीं कर देते। कम कम चलें, आपको कुछ भी ना करें लेकिन आपको कम कम याद करते हैं, अच्छी विशेज़ होती हैं जिनके लिए। क्योंकि ये देखें, इंसान पैदाइशी तौर के पे ना तीन चार चीज़ों का गुलाम रहता है। खाना उसको भूख लगनी है, शेल्टर उसको चाहिए होता है, हर चीज़। लेकिन जो जैसे जैसे इंसानी तका होता है कि वो अपनी मंजिलें अबूर करता जाता है, ठीक है। एक बंदा यहाँ से यहाँ पहुँच गया, एक बंदा वहीं स्टैंड रहा, एक बंदे की लाइफ स्टोरी में कुछ मसले मिसाल है, एक बंदा फिजिकली बहुत फिट रहा, वो बहुत आगे स्ट्रगल करके चला गया, कुछ पहले एक्सपायर हो गए, कुछ अपने बाप दादा की ज़मीनों के ऊपर अयाशियाँ कर गए कुछ लाइफ की ज़िंदगी में स्लेव बन गए, कुछ ओनर बन गए, कोई कुछ बन गया। लेकिन बात ये नहीं है कि जो जिधर भी जाए, क्योंकि हसद और बुग़्ज़ ये हर एक ना बुनियादी अंसर है इंसान की इस दुनिया में। तो बेहतर यह है कि आप जिसके पास जो भी है उसको कहीं भाई आपको अल्लाह ताला और दे। लेकिन मेरे लिए भी दुआ कर देना कि मुझे अल्लाह ताला एक अच्छी खुशहाल सेहतमंद ज़िंदगी दे, जिसमें मैं कम से कम अपने जीने का हक अदा कर दूँ, अपने होने का हक अदा कर दूँ, मुझे किसी की मुहताजी ना करनी पड़े, मुझे किसी की स्लेवरी ना करनी पड़े। हाँ, अगर माशरे में कोई बंदा मुझे सुनना चाहता है तो सो बिस्मिल्लाह, मेरे पास आना चाहता है, मेरे पास लाइफ एक्सपीरियंसेस गेन करना चाहता है, मेरा एक करियर रहा है, अली बाबा के ऊपर मेरी एक्सपर्टीज़ रही है, बिजनेस कम्युनिकेशन के ऊपर, और अभी भी मैं जिस डिज़र्विंग स्टूडेंट को अपने मोहल्ले में, अपने एडजेंसिंग एरियाज़ में, जहाँ जहाँ किसी को ज़रूरत है, वो मुझसे रब्ता कर सकते हैं। मेरा नंबर और मेरी सारी इन्फॉर्मेशन भी मौजूद है। लेकिन मसला ये है कि इस कंपटीशन के दौर में आप इंसानियत का ख्याल ही ना रखें और सिर्फ अपने मकासद के लिए और एक फुलिश कंपटीशन में अपने मौसलों को भूल जाएं। पता नहीं कितने स्टूडेंट्स मेरे हाथों से ट्रेंड हुए हैं, आज मुझे पूछते भी नहीं हैं। कितने बंदों की मैंने रहबरी की है, आज मुझे पूछते नहीं। उस्ताद की ज़िंदगी यही है, उसने लाइफ को दुनिया के लिए सरेंडर करना होता है। मैं भी उस फेज़ में हूँ कि मैं ट्रांजिशनल फेज़ में अपनी लाइफ सरेंडर कर रहा हूँ अपने आने वाली जनरेशन को। लेकिन मेरा बहुत हार्ड स्टैंड है जो अभी है, जियो और जीने दो। जो मेरी रिस्पेक्ट करता है मेरे साथ चल सकता है, आए नहीं करता सो बिस्मिल्लाह। लेकिन क्रिटिसाइज, हेटिज़म और हेट स्टोरी, या क्योंकि दुनिया बहुत ख़तरनाक मकाफात अमल है। आज अगर आप किसी की रिस्पेक्ट नहीं करेंगे, किसी की बात को ओन नहीं करेंगे, किसी की मुश्किल में उसका साथ नहीं देंगे, किसी गिरे हुए को आप सहारा हकीकी मानों में, then you will have to face the same consequences in earlier or in any phase of your life. I clearly say, as a mentor, मेरी शायद अल्लाह ताला ने यही ड्यूटी लगाई है भाई, आप लोगों के लिए ना जीना सीखें, अपने लिए नहीं। मुझे ज़ाती तौर पे क्या मैं डिमांड करता हूँ सोसाइटी से? रिस्पेक्ट,
respect or at least a reasonable space to live, a freedom of speech اور acceptability. لیکن یہ جو آپ کو ہول میں سٹوری سنا رہا ہوں یہ میرے اکیلے کا مسئلہ نہیں. ہر گھر میں ہر بندہ سیم ایشوز فیس کر رہا ہے. اپنی ول پاور کو انٹیکٹ رکھیں. جن ماں باپ نے آپ کو پیدا کیا ہے ان کے غلام رہیں. جن بیوی بچوں کے ساتھ رہ رہے ہیں, رشتہ داروں کے ساتھ رہ رہے ہیں, ان کو امپاور کریں. اگر کسی کو ساتھ لے کے چل سکتے ہیں سو بسم اللہ, نہیں تو اس کو زندگی سے پتے کو ختم نہیں کریں, کیونکہ اللہ تعالیٰ کی یہ بنائی ہوئی کائنات مکافات عمل ہے. یہاں پہ سیم ایکشن وہی ہوگا جو آپ نے کسی کے ساتھ کیا ہے, ریئیکشن اس کا ہوگا. یہ مطلب آپ کسی ایک کی بھی بندے کی سٹوری اٹھا کے دیکھ لیں. تو میرا دل بجھا نہیں ہے, میں زندگی سے ہار نہیں مانی, لیکن میں تکلیف میں ان لوگوں کی طرف سے جو جن تک یہ شاید میری ویڈیو پہنچے, جو مجھ سے مل چکے ہیں یا میرے میسیجز کو اس طرح پازیٹیو نہیں لے رہے, کہ میں ان کو سمجھا رہا ہوں کہ ایک پلیٹ فارم تیار کریں, اپنے ساتھ حلقہ احباب میں امپاور کریں ان لوگوں کو حقیقی طور کے اوپر جو آپ کے ارد گرد موجود ہیں. تو درد میرے پاس اور میرے اندر ہر انسان پوری کائنات میں رہنے والے ہر بندے کے لیے, لیکن سب سے تکلیف دہ عمل یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کا جو حق ہے وہ ادا نہیں کرتے, والدین کا حق ادا نہیں کرتے, اپنے بیوی بچوں کا حق ادا نہیں کرتے, اپنے ریلیٹیوز کا, نیبرز کا, اور 5ویں 6ٹھے اور 7ویں جگہ کے اوپر ہم پوری دنیا کی باتیں سناتے رہتے ہیں. اٹس ناٹ ہیومینٹی. یہ کوئی انسانیت نہیں ہے. انسانیت صرف یہی ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو جتنی شارٹ لائف دی ہے, جتنے شارٹ ریسورسز دی ہیں, جتنی آپ کو ہمت طاقت دی ہے, اگر اسی میں آپ کو صرف اپنا جینے کا, اپنا ہونے کا حق ادا کریں تو یہی قرب ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ کے فرشتے, کل کائنات کے فرشتے اور مخلوق ہر وقت اس کی عبادت میں. اس کو کوئی ضرورت نہیں کہ مجھے پکار کے کہ بھائی آپ نے ٹھیک ہے آپ نے نماز پڑھی تو روزہ رکھا, حج کا, لیکن آپ کے سامنے یہ ایک بندہ تھا جو بھوکا تھا یا ننگا تھا, یا جس کے بدن کے اوپر کپڑے نہیں تھے, یا جو آپ سے آپ نے اس کو ایسا ایکسپیرینس دیتے جو آپ فیس کر چکے ہیں, آپ نے نہیں ڈلیور کیا. وہ ان عبادات کی اس کی بارگاہ میں کوئی قبولیت نہیں. وہ یہ پوچھے گا میرے اندر بھی وہی تجلی تھی, تیرے اندر میں نے وہ تجلی ڈالی, اور تیرے میں اپنے بندے کے اندر اس کو تو نے نہیں آن کیا, اور مجھے ڈھونڈنے چلا گیا جس کو میں پوری کائنات کو خود چلا رہا ہوں, بادشاہ وحدہ لا شریک. تو میری وحدہ لا شریک تم سے یہ ڈیمانڈ کرتی ہے کہ جاؤ, کسی کو میں نے بادشاہ بنایا ہے, کسی کو غلام بنایا, کسی کو خلیفہ بنایا ہے, کسی کو وزیر بنایا, کسی کو مشیر بنایا. کوئی بندہ کسی ڈائمینشن میں نہ آئے, ہر بندہ اپنی باؤنڈریز کا خیال رکھے. خلیفۃ اللہ کا لقب اس نے دیا ہوا ہے, خلافت اس نے دی ہوئی ہے ہر ذی روح کو, لیکن اس کا مطلب نہیں ہے کہ اس کا غلط استعمال ہو. میں بھی اللہ کا خلیفہ ہوں, اس وقت کھڑا ہوں, میں بھی, آپ بھی, ہر ذی روح جو سن رہی ہے. لیکن بادشاہ, وزیر, مشیر, ساری بریگیڈ اس کی تیار کی ہوئی ہے. اگر کوئی اس کے بنائے ہوئے قوانین میں آ جائے, یا اس کی یہ تمام سرزمین پوری کائنات میں کسی کو تکلیف دے گا, تو وہ بہت ہارڈ قسم کا آپ سے ریونج لے گا. ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ اس کی حقانیت, اس کو نہ پکارے. ہر بندہ اگر کسی عقیدے سے جڑا رہے, کسی مذہب سے جڑا رہے, کسی بھی اسٹیٹ آف مائنڈ سے ہے جڑا رہے, پولیٹیکل ایفیلیشن ہے جڑا ہو, کوئی مسئلہ نہیں, مذہبی ہے ہو, بٹ ڈونٹ کراس یور لمٹس. اللہ تعالیٰ کی نظر میں جب محشر کے دن ہر زیرو کی حاضری ہوگی, اس کی نظر میں سب ننگے ہیں. ادھر کوئی کسی مذہب کا بھی پیروکار ہو, اسے افضل ترین جو سوال ہوگا وہ یہی ہوگا, یہ بھی میرا بندہ ہے, یہ بھی میرا بندہ ہے, یہ بھی. تم کون ہوتے ہو اس کو چیلنج کرنے والے؟ تم بتاؤ کہ تم نے جو میں نے تمہیں دیا تھا, جان دی, دولت دی,
عزت دی، شہرت دی، تم اپنے اوپر لٹا گئے یا کسی کی کے لیے کچھ کر گئے؟ وہ ایک شعر کے اوپر اپنا احترام کرو. شکوائے ظلمت شب سے بہتر تھا اپنے حصے کا دیپ جلاتے جاتے. السلام.